बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। हम हम्द के हवाले से पढ़ रहे थे, हम्द के अशार की तशरीह हमने की और आज हम शेर नंबर 4 तशरीह से शुरू करेंगे। हम्द जो मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने लिखी, आपको उसके बारे में बताया कि पहले 2 अशार जो थे वो अल्लाह की वहदानियत के हवाले से थे। तीसरे शेर में भी अल्लाह ताला की वहदानियत बयान की गई। शेर नंबर 4 देखिए, शायर कहते हैं, सरापाए मौसियत मैं हूँ, सरापाए मग़फ़रत वो है, ख़ता कोशी रवश मेरी, ख़ता पोशी है काम उसका। सरापा सर से पाँव तक, मौसियत गुनाहगार, मैं हूँ यानी बंदा। बंदा भी इससे मुखातिब हो सकता है, इंसान भी इससे मुराद ली जा सकती है और ख़ुद शायर अपने आप को भी कहते हैं कि मैं गुनाहगार हूँ, मैं सियाहकार हूँ। सरापा मग़फ़रत वो है, सरापा यानी सर से पाँव तक, पूरे का पूरा, सरासर। मग़फ़रत यानी बख्श देने वाला, वो है यानी अल्लाह ताला की ज़ात। ख़ता कोशी रवश मेरी, ख़ता पोशी है काम उसका। ख़ता कोशी यानी गुनाह करना, गुनाहगार होना। रवश आदत, मेरी यानी अल्लाह ताला को कह रहे, अपने आप को कह रहे हैं शायर कि इंसान की रवश क्या है, इंसान की आदत क्या है कि सिर्फ़ और सिर्फ गुनाह करना, ख़ता करना। और ख़ता पोशी यानी ख़ता को छुपाना, गुनाहों से निजात हासिल करवाना किसका काम है? अल्लाह ताला का, यानी माफ़ कर देना अल्लाह ताला का काम है। मफ़हूम देखिए, मैं सर से पाँव तक नाफरमान और वो यानी अल्लाह ताला शुरू से आखिर तक बख्शने वाला, यानी ख़ता करना मेरा काम है और खुदा का काम है माफ़ करना। मफ़हूम लिखे या आपने शेर लिखा, मफ़हूम देखा, मुश्किल अल्फाज के मानी देखे। अब आप तशरीह करेंगे। तशरीह यही है कि जो शायर हैं वो इंसान और खुदा के हवाले से बात करते हुए कहते हैं कि इंसान जो है वो सरासर ख़ताओं का पुतला है, वो सिर्फ़ और सिर्फ गलतियाँ करता है, वो सिर्फ़ और सिर्फ गुनाह करता है। यानी इंसान की ये आदत है कि अल्लाह ताला ने उसको अशरफुल मखलूक़ात बनाया, लेकिन उसकी आदत क्या है? गलती और ख़ता करना। रूह ज़मीन पर आने वाले पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी लग़ज़श हो गई, गुनाह हो गया। अल्लाह ताला ने उनको उस दरख्त का फल खाने से मना किया, लेकिन शैतान ने वरगला लिया और उन्होंने गलती से वो दरख्त का जो फल था वो खाया। फिर अल्लाह ताला ने उनको एक दुआ सिखा दी हज़रत आदम को कि अपनी मग़फ़रत तलब करो। गोया ख़ता कोशी और ख़ता पोशी लाज़िमुल मलज़ूम है। इंसान में मौसियत का होना इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला की ज़ात में मग़फ़रत की शान मौजूद है। अगर लग़ज़श का इर्तिकाब ही ना हो तो मग़फ़रत किस बात की? यानी ये अज़ल से ही है कि आदम ने जब गलती की तो अल्लाह ताला ने उसके साथ ही आदम अलैहिस्सलाम को मग़फ़रत की दुआ भी सिखा दी। तो इंसान चाहे जितना भी अक्ल व शऊर से काम ले, लेकिन उसका रास्ते से भटकना एक ज़रूरी अमर है। वो कोशिश के बावजूद गलती कर बैठता है और ऐसे में सिर्फ़ अल्लाह ही की ज़ात होती है जो इंसान की मददगार होती है। दरअसल गलती और लग़ज़श इंसानी फ़ितरत का तकाज़ा है, मगर जानबूझकर गुनाहों से अपने दामन को आलूदा किए जाना शैतानी फ़ेल है। अल्लाह ताला ने इब्लीस को हुक्म दिया था कि मेरे आदम को सजदा करो, लेकिन उसने तकब्बर में आके इसको क्या किया? उसने इस बात को नहीं माना और वो लग़ज़श में पड़ गया और उसने आदम के बारे में कहा कि मैं आग से बना हूँ और आदम मिट्टी से। वो अपनी गलती पर अड़ा रहा और उसने सजदा करने से जब इनकार किया तो अल्लाह ने उसको सख्त जो है वो सज़ा दी और जन्नत से निकाल दिया। तो अल्लाह ताला और जब आदम ने तौबा की, जब
آدم نے اپنے گناہوں کی معافی مانگی تو اللہ تعالیٰ نے اپنی صفت مغفرت و رحیمی کے بدلے میں آدم کو معاف کر دیا۔ ایک دانا کا قول ہے کہ جو گناہ کرتا ہے وہ انسان ہے، جو گناہ کر کے اتراتا ہے وہ شیطان ہے، اور جو گناہ کر کے پچھتاتا ہے وہ ولی اللہ ہے۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ کو معافی مانگنا، توبہ کرنا بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کی سنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کوئی ہے جو مجھے پکارے، کوئی ہے جو مجھے سچے دل سے پکارے، مجھ سے معافی مانگے تو میں اس کے گناہ معاف کر دوں گا، میں اس کی توبہ قبول فرما لوں گا۔ اقبال نے اسی حوالے سے ایک جگہ لکھا، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز ہوئی۔ اماں یہاں سے مراد ہے امن اور سلامتی، یعنی ہمیں امن اور سلامتی کہاں ملتی ہے؟ صرف اللہ تعالیٰ کے حضور، صرف اللہ رب تعالیٰ کے بارگاہ میں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ ہمارا کتنا بھی بڑا گناہ کیوں نہ ہو، ہمیں اللہ کے غفور و رحیم جیسی صفات سے ہمیں اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اور اللہ سے ہمیشہ ایسی دعا کرنی چاہیے کہ ہم نے جو بھی گناہ ہم سے سرزد ہوئے ہیں، یا جو بھی شعوری لاشعوری طور پہ جو گناہ ہم نے کیے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے معاف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت رحمان و رحیم ہے، غفور و رحیم ہے، وہ سب کو بخشنے والی ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ سروری زیبا فقط اسی ذات ہمتا کو ہے، سروری زیبا فقط اسی ذات ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان آزری، یعنی اللہ تعالیٰ ہی حکمران ہے، اللہ تعالیٰ ہی مہربان ہے، اور سروری یعنی جو عظمت ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہی زیبا دیتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی جو جتنی بھی شان کریمی ہے وہ یہی ہے کہ وہ بندے کو بخش دیتا ہے اور اس کے گناہوں کی اس کو معافی دے دیتا ہے۔ تو یہاں پہ شاعر نے بڑے اچھے عمدہ الفاظ میں کہا کہ ہمارا کام ہے غلطی کرنا، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے رحمان و رحیم کی صفات کی وجہ سے اس کا کام ہے انسان کو معاف کر دینا۔ دوسرا شعر دیکھیے، میری افتادی پر میرے حق میں اس کی رحمت تھی، کہ گرتے گرتے بھی میں نے لیا دامن ہے تھام اس کا۔ افتادگی یعنی عاجزی، انکساری، اور رحمت یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت، اللہ تعالیٰ رحمان و رحیم ہے۔ گرتے گرتے بھی میں نے لیا دامن ہے تھام اس کا، دامن یعنی اللہ تعالیٰ کا جو ہے نام، جب میں نے اس کو تھام لیا، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا، تو وہ گرتے گرتے بھی میں کیا تھا؟ میں عظیم ہو گئی۔ مفہوم دیکھیے، میری عاجزی پہ میرے لیے رحمت ثابت، میری عاجزی ہی میرے لیے رحمت ثابت ہوئی، اور میں نے گرتے ہوئے بھی اس کے دامن کو تھام لیا۔ یعنی یہاں پہ شاعر نے کس بات کی طرف توجہ دلائی ہے؟ عاجزی اور انکساری کی طرف، یعنی جو شخص عاجز ہو جاتا ہے، انکساری کا راستہ اختیار کر لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے۔ لہٰذا عاجزی اور انکساری ایک اللہ کی ایسی اللہ انسان کی ایک ایسی صفت ہے کہ اللہ کو وہ بہت پسند ہے، اور جو انسان عاجزی میں رہتا ہے، جو انسان ہمیشہ اپنے آپ کو انکساری میں رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کہ ہاں وہ بہت عزیز ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کو وہ بندہ بہت پسند ہوتا ہے جو ہمیشہ جو انکساری سے کام لے۔ تو زیر تشریح